भी लोग जानते हो कि जो इटली में रहता है ना, तो वो जानता होगा कि बॉस नाम से जो ना ये रेस्टोरेंट है उसका पीछे। कोई भी बंदा अपनी शादी भी करना चाहे ना, अभी एक किस्म का ये शादी हाल है। तो इधर जो ना मज़े के आप जो खाने खाते हैं ना, ये किचन में बनते हैं। ठीक है, बहुत थैंक यू। अगर खाने का मज़ा ही ना आए तो फिर खाना बनाने का क्या फ़ायदा। जी। मुझे 15 साल हो गए हैं इधर इटली में। ठीक है। और मैं पाकिस्तान से किसी और मुल्क में नहीं गया, सीधा इटली में आया। 4,500 यूरो मैंने इकट्ठा किया तकरीबन। ये कौन से सन की बात है? ये 2015 की। गलती मेरी मेन ये थी कि जो मैं अपनी वीडियोज़ में भी बात करता हूँ, और मेरी मेन गलती मेरी रिक्वेस्ट है कि बिज़नेस करना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी मेन जो रिक्वेस्ट है वो ये है कि तकरीबन 500 बंदे की है। 500 बंदे की माशाल्लाह बहुत तो 500 बंदा, चलो यकदम एक टाइम 500 यूरो भी तो 1000 यूरो अगर वो पाकिस्तान भेजता है तो तकरीबन 3.5 लाख रुपया बन जाता है ना। पैसे सारे पाकिस्तान में भेज के ना, तो बाद में कहते हैं यार मेरे पास पैसे नहीं है, तनख्वाह आएगी, फिर पहली कोई इंतजार करते हैं कि वो लोग हड़ताल कर रहे हैं कि जिन लोगों ने तकरीबन 4-5 साल हो गए इधर काम करते हुए। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आज मैं आ गया हूँ एक और नई वीडियो लेके आप लोगों के लिए। तो आज की वीडियो जो ना आपको जो ना इंटरेस्टिंग लगेगी, काफ़ी मज़े की वीडियो है। क्योंकि आज जो इंसान का जो मैं ना इंटरव्यू करने आया हूँ, तो वो तकरीबन हम 10 साल से उसे देखते आ रहे हैं इधर ना। तो इधर उसने रेस्टोरेंट बनाया है। तो आप सभी लोग जानते हो कि जो इटली में रहता है ना, तो वो जानता होगा कि बॉस नाम से जो ना ये रेस्टोरेंट है उसका पीछे। ठीक है, तो उसका नाम ज़हीर है, ज़हीर बास है। तो बॉस के नाम से उसका जो ना है रेस्टोरेंट है। तो आज जो आपको जो ना अंदर जाके खाना भी खाते हैं और उसका इंटरव्यू भी करते हैं, और आगे जो भी तरीकाकार होगा ना, जो भी उससे पूछा गया तो उससे पूछेंगे। ठीक है, तो फिर आपको ड्रोन के सीन भी दिखाएंगे। ठीक है, चलो आज देखते हैं। तो आप लोग देख रहे हैं, तो ये जो जगह है ना, ये बाहर का एरिया। ठीक है, तो इधर बाहर भी जो ना रात को लोग जो ना इधर मैक्सिमम जो ना 100 बंदा इधर जो ना बैठ सकता है। फिर कोई भी बंदा अपनी शादी भी करना चाहे ना, अभी एक किस्म का ये शादी हाल है। 100 बंदा बाहर बैठ सकता है, तकरीबन 100 बंदा ही 100 से ज़्यादा जो ना अंदर बैठ सकता है। ठीक है, एक किस्म का ये शादी हाल है। तो ये इटली में मेरे हिसाब से पाकिस्तानी का किसी देसी बंदे के इतना बड़ा रेस्टोरेंट होगा मुझे नहीं लगता। आई होप नहीं हो सकता, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा ये रेस्टोरेंट ये भाई ने बनाया है, तो बॉस ने बनाया है। तो काफ़ी अच्छी लोकेशन भी आपने देखी है, तो आपको ड्रोन सीन भी मैंने दिखाने की कोशिश की है। ठीक है, तो काफ़ी प्यारी जगह के अंदर है ना। हाँ जी दोस्तों, तो हम लोगों ने खाना खा लिया था। तो अभी जो ना थोड़ा सा जो ना आपको जो ना तारुफ कराता हूँ। ये भाई का तारुफ की क्या कराना आपको पता ही है। ठीक है, ये बॉस रेस्टोरेंट का जो ना मालिक है, ज़हीर बास नाम है भाई का। तो बहुत ही अच्छे हैं। तो काफ़ी जो ना मैं एक बार पहले भी आया था, तो तब मैंने सोचा था, मैंने कहा चलो भाई का ना जो ना इंटरव्यू करेंगे। ठीक है, तो काफ़ी 10 साल से हम जो ना इटली में ही है ना, तो ये तब की ही हम वीडियो देख रहे हैं, और तब से हम जो ना बाइक को फॉलो करते हैं। तो काफ़ी मुझे भी लगता है क्योंकि मेरा भी टारगेट यही है कि जो ना काम ऐसा हो, अपना बिजनेस हो, वो जॉब ना हो। जॉब आप करें वो कुछ टाइम के लिए नहीं चाहिए। ऐसे ही ये भाई ने भी यही किया है। तो चलो भाई से पूछते हैं तो क्या तरीकाकार, कैसे आए हैं। तो भाई क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, मज़ा आया आपके खाने का? काफ़ी ज़्यादा, पहले भी खाया था। बहुत थैंक यू। अगर खाने का मज़ा ही ना आए तो फिर खाना बनाने का क्या फ़ायदा। जी ऐसी बात है। मैंने तकरीबन काफ़ी, आपने मेरी वीडियो देखेंगे ना, मैं काफ़ी जगह पे गया हूँ, मुझे इतना मज़ा आता है। मैं नहीं कहता कि नहीं मज़ा आता, लेकिन आपका खाने का जो ना एक टेस्ट ही अलग है। जी देखें, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है ना कि मतलब सभी भाई अपना कारोबार कोई भी करता है। जी रेस्टोरेंट का अगर कारोबार की बात की जाए तो जो जितना अच्छा टेस्ट दे पाता है
جی جی، اس کی اتنی انکم زیادہ ہو جاتی ہے. ظاہری بات ہے. جو جتنی محنت کرتا ہے رب کی ذات اس کو اتنا ہی دیتی ہے. بالکل بالکل. تو ہر ایک چیز پہ اگر آپ کا فوکس ہوگا تو انشاءاللہ ہر بندے کا ٹیسٹ اچھا ہوگا. فوکس ضروری ہے. یہی بات ہے. چلو اللہ تعالیٰ اور برکت دے, آپ کو اور کامیابی دے. تو آپ ہمیں کچھ بتانا چاہیں, آپ کب سے آئے ادھر آئے, کون سے سن میں آئے آپ؟ جی سر, مجھے مجھے 15 سال ہو گئے ہیں ادھر اٹلی میں. ٹھیک ہے. اور میں پاکستان سے کسی اور ملک میں نہیں گیا, سیدھا اٹلی میں آیا. ٹھیک ہے. آپ بینک لگا کے آئے تھے یا ویزے کے اوپر؟ میں باہر آیا تھا. باہر آئے تھے. ٹھیک ہے. اور جیسے جو پروسیجر ہوتا ہے کہ پیپر جمع کروانے کا, تو وہ 1 ماہ تقریباً میں فارغ بیٹھا تھا. اور 1 ماہ بعد مجھے فیکٹری میں کام مل گیا تھا. ٹھیک ہو گیا, آپ فیکٹری میں کام؟ جی. اور تقریباً 4.5 سال میں نے فیکٹری میں کام کیا ہے. جی جی. تو اپنے آپ کو ٹارگٹ دیا ہوا تھا کہ 5 سال میں نے کرنا ہے فیکٹری میں کام, تو اس کے بعد میں نے کوئی نہ کوئی بزنس بنا کر. صحیح, اچھی بات ہے. تو وہ روزانہ جو ہے نا ذہن میں ایک ہی چیز آتی تھی کہ کب 5 سال کا ٹارگٹ دیا ہے, کب ہوں گے. کچھ پیسے بھی اکٹھے ہونے چاہیے. چلو ہر بندہ جیسے پاکستان سے آتا ہے تو اگر اس کے پاس وافر مقدار میں پیسے ہوں تو میرا خیال اسے آنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. یہ بات ہے. تو ہمارا بھی ایسا ہی تھا, پیسے تھے نہیں, تو پھر پیسے اکٹھے کرنے ہوتے ہیں تھوڑے بہت. ظاہر وہ تو ایسی بات ہے. تو پیسے اکٹھے کرنے, کچھ ذمہ داریاں تھیں, تھوڑا لیٹ ہو گیا. جی. تو اکٹھے کر کے تو 4,500 یورو میں نے اکٹھا کیا تقریباً. یہ کون سے سن کی بات ہے؟ یہ 2015 کی. 2015 کی بات ہے. 10 سے 15 کا جو پیریڈ تھا وہ میں نے فیکٹری میں کیا ہے. ٹھیک. تو جب میں نے دیکھا کہ 4.5 سال بعد تقریباً 4,500 میرا اپنا اکٹھا ہو گیا میرے پاس. پھر کچھ میرے TRF کے پیسے اکٹھے ہوئے تھے فیکٹری کی طرف, وہ بھی اتنے ہی تھے, تقریباً 4,000. 10,000 آپ کے پاس تھا؟ 8,000 کچھ. چلو. تو ادھر سے میں نے اپنا بزنس شروع کیا. ٹھیک ہو گیا. بزنس تو نہیں کہہ سکتے لیکن چلو بزنس ہی کہہ رہے ہیں. بزنس ہی ہوتا ہے نا, جو بھی اپنا چھوٹے سے چھوٹا بھی کام ہو اپنا وہ بزنس ہی ہوتا ہے. تو ادھر سے میں نے سٹارٹ لیا ہے. غلطی میری مین یہ تھی کہ جو میں اپنی ویڈیوز میں بھی بات کرتا ہوں, مین غلطی میری یہ تھی کہ مطلب نہ تو وہ کام آتا تھا جو میں نے شروع کر لیا, اور مجھے لینگویج بھی نہیں آتی تھی. اچھا, آپ کو ڈونر کا کام نہیں آتا تھا؟ مجھے ڈونر کے بعد مطلب فیکٹری میں جو کام تھا وہ ایک اور چیز تھی کہ جیسے ایک ورکر, ایک مزدوری, جیسے کچھ بھی کرا دے, چل یار تو وہ چیز توڑ دے, چل یار تو ادھر صفائی کر دے, وہ مطلب کام تھا. اس کا اور کھانے پینے کا آپس میں کوئی تعلق بھی نہیں, اور پاکستان میں بھی مطلب کوئی خاص ایکسپیرینس نہیں تھا. لیکن اس کا ایک حل بھی ہے, اور اگر کوئی بھی بندہ اپنا کام کرنا چاہتا ہے نا, اس نے اپنے 3 سال لازمی اپنے اس کام کو دینے ہیں. اگر کوئی کہتا ہے یار میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں 3 سال اپنے اس کام کو دے کے تو پھر شروع کروں, تو پھر وہ اگر کر لیتا ہے تو پھر بھی 3 سال لگنے ہی لگنے ہیں. ظاہری بات. اس کام کے آپ نے مطلب پیسے دے کے بعد میں خود سیکھتے آپ پہلے 3 سال پیسے نہیں کما سکتے. یہ تو ایسے ہی نا بزنس میں, تو وہ یا پہلے کر لیں آپ 3 سال اپنے مطلب اس کام کو دے لیں, اور یا بعد میں کر لیں. بعد میں مشکل اس سے ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کے کرائے بھی ڈیبٹ جا رہے ہیں, آپ کے مطلب نقصان ہو رہا ہے, تو آپ کا مائنڈ اتنا کام نہیں کرے گا, کھل کے کام نہیں آپ کر سکتے, آپ کھل کے جو نا اتنے فیصلے بھی نہیں لے سکتے, ڈپریس ہوں گے. جی میں سمجھ. تو اگر پہلے 3 سال آپ اس کام کو دیے ہوں گے اور یہ سوچ کے دیے ہوں گے کہ میں نے اپنا ہی کام کرنا ہے, تو پھر اس کا آپ کو بینیفٹ یہ ہوگا کہ آپ اسکول جا رہے ہیں اور ادھر سے پیسے بھی لے رہے ہیں, آپ ساتھ ساتھ سیکھ رہے ہیں, اسکول مطلب جا رہے ہیں, اور انکم آ رہی ہے کیونکہ آپ تنخواہ لے رہے ہیں. مطلب اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے. اور میری ہر بندے سے یہ مطلب ریکویسٹ ہے کہ بزنس کرنا بہت ضروری ہے. اور دوسری مین جو ریکویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ کام سیکھے بغیر, انفارمیشن کے بغیر اگر آپ کریں گے تو آپ 10% چانس ہیں کہ آپ ہمت نہ ہاریں, ورنہ آپ کو ہمت ہارنی پڑے گی. بندہ کہتا ہے نا جب نا رب کا کرم ہوتا ہے نا پھر باتیں زیادہ آتی ہیں. بالکل. اس کے کرم کے بغیر آپ کچھ بھی نہیں کر پاتے. کچھ بھی نہیں کر سکتا بندہ. اور میں بھی کہتا ہوں نا بزنس کرنا چاہیے, لیکن اگر میرے پاس بھی جب وہ سچویشن تھی نا 3 سال والی, تو میں نے بھی دوڑنے کی کوشش کی, لیکن آگے سے کچھ نظر نہیں آیا تھا کہ کدھر دوڑوں. پھر میں رکا. یہ تو کہتے ہیں نا مطلب کہ ابھی دیکھو ایسے ہے ویسے ہے, بندہ چلو محنت کرتا ہے, رب کے ساتھ محنت کرتا ہے. یہی وہی آپ کی بات ہے کہ ابھی آپ کا ماشاءاللہ بریشیا میں جو نا اچھا آپ کا ریسٹورینٹ آپ نے اچھا سیٹ بنایا, میں نے دیکھا ہے نا. تو گائز آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے, میں آپ کو ساتھ ویڈیو بھی دکھاتا ہوں کہ تقریباً 200 سے 250 بندہ جو نا باہر سے لے کے اندر تک بھی تقریباً اتنا بیٹھ سکتا ہے نا. جی ابھی ایک اور ہال بھی ہے جدھر فیملی ہال میں بھی فیملی بیٹھی ہوئی ہے, آپ نہیں گئے. ہمارے پاس ٹوٹل سیٹنگ جو ہے وہ
तकरीबन 500 बंदे की है। 500 बंदे की माशाल्लाह बहुत तो 500 बंदा चलो यकदम एक टाइम अगर बैठा हो तो हमारे से सर्विस भी नहीं होती, सही सही। लेकिन उस मालिक का ऐसा करम है कि मेरे ख्याल में यूरोप से सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में जो रेस्टोरेंट है वो हमारा ही है। कोई शक नहीं इसमें। अभी भी आपने जो 5-6 टेबल देखे थे सिर्फ एक इटली था, सारे मतलब कुछ जर्मन कुछ स्पेन से थे। जी जी। एक सिर्फ इटली में जो फैमिली बैठी हुई है फैमिली हॉल में वो हैं। जैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह कि उस मालिक का ये करम है, लेकिन बात वही है कि हिम्मत ना हारो। हिम्मत ना हारो। अगर मैं हिम्मत हार जाता तो मैं इधर ना पहुंच पाता। इधर ना पहुंच पाते आप। हवा यही है कि स्टेप बाय स्टेप ही हर बंदा करता है। जाहिर बात है। मैंने मतलब 16,000 से शुरू किया। जी जी। 8,000 मेरे पास था, 8,000 की किस्तें की। जाहिर बात है। काम आता नहीं था, 2-3 साल कुछ नहीं कमाया। जब कमाने पे आया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह आज 10वां रेस्टोरेंट है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ऐसे ही है मतलब। तो फिर मैं लेता भी सिर्फ वही रेस्टोरेंट हूँ कि जो या तो नहीं चल रहा, बिल्कुल एंड पे पहुंचा हुआ है, और या वो बंद पड़ा है। ठीक, आप उसको जो ना रिन्यू करके आप उसको जो ना जी मैं रेनोवेट करके जी आप बिल्कुल मैं फिर चलाता हूँ, अगर कोई अच्छे पैसे दे तो भेज देता हूँ। चलो माशाल्लाह, ये तो बहुत आपका जो ना दोस्तों आप जो ना वीडियो में देखें आपको सीखने को काफ़ी कुछ मिलेगा। इसलिए मैं भाई के पास आया क्योंकि मेरा भी ऑलमोस्ट भाई के जैसा ही ज़हन है, क्योंकि मैं भी जो ना जॉब के बहुत खिलाफ हूँ। जॉब आप करें, ये भाई जैसे बोल रहा है ना कि मैंने 4-5 साल जॉब की है, आप पहले पैसे इकट्ठे करें। आपने पाकिस्तान में पैसे भेजने हैं, पाकिस्तान से मंगवाने नहीं, पाकिस्तान से मंगवा के कभी ना बिजनेस करें, ठीक है। इधर आप कमाई करें, आप इधर कमाएं, आप थोड़े थोड़े से पैसे आप जो है ना अपनी सेविंग करें, उसके बाद अपना काम करें। इधर मैं ना थोड़ी बात करता हूँ, जैसे आप कह रहे हैं कि आपने पाकिस्तान पैसे भेजने हैं बल्कि पाकिस्तान से मंगाने नहीं हैं। हमारा मसला इधर पता क्या चल रहा है, जो मतलब यंग जनरेशन है ना, कि जब आते हैं चलो काम लग जाते हैं। जैसे कि पाकिस्तान में अगर कोई कमा रहा है फ़र्ज़ किया 50,000 रुपया, जब इधर आता है तो उसकी नॉर्मल तनख्वाह जो हो जाती है 1500 तक। 1500 को अगर वो अपने पास रखता है तकरीबन 500 यूरो भी तो 1000 यूरो अगर वो पाकिस्तान भेजता है तो तकरीबन 3.5 लाख रुपया बन जाता है ना। तो वो हीरो बन जाता है घर की नज़रों में। घर वाले जब उनको कहते हैं कि यही हमारा हीरो है, देखना कितने पैसे कमा रहा है, वैसे वैसे वैसे, वो हीरो बनने के चक्कर में आप अपना और अपने घर वालों का फ्यूचर दाव पे लगा रहे होते हैं। क्यों? पहले 50,000 में गुजारा अच्छा हो रहा था ना, 60 कर दे, 70 कर दे, और ऊपर के जो पैसे हैं ना वो अपनी जेब में रखें, अपने पास रखें और अपने फ्यूचर पे उसको। एक तो जो पैसे पाकिस्तान आके चले गए हैं वो आपके है ही नहीं, वो है नहीं। वक्ती तौर के आप हीरो बनेंगे, लेकिन होता क्या है कि जब आपको 10, 12, 15 साल गुजर जाते हैं तो आपकी शादियां हो जाती हैं, भाइयों बहनों की शादियां हो जाती हैं, वालिदैन अगर दुनिया से चले जाते हैं, और अगर वालिदैन आपके इधर हैं भी, तो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, फिर मतलब कुछ भी नहीं याद होता कि आपने किस वक्त कितनी स्ट्रगल करके कितने ज़्यादा पैसे भेजे थे। कुछ भी 10-12 साल बाद अपने ही अगर मेरा भाई भी मेरे से पैसे भेजेगा ना तो मैं भी 5-7 साल भूल जाऊँगा बाद में। ऐसी बात है, ऐसी बात। और अगर आप वही पैसे सेव करके तो अपना कोई बिजनेस अच्छा खड़ा करते हैं और वो चल भी जाता है तो उसमें फ़ायदा भी सबसे ज़्यादा आपकी फैमिली का है। ज़ाहिर बात है। अगर आपके पास 1000 यूरो होगा तो आप 1000 यूरो में से इन्वेस्ट करेंगे अपनी, या खर्च करेंगे अपनी फैमिली पे, अपने भाइयों पे, बहनों पे। और अगर आपके पास 10,000 होगा तो आप 10,000 में से करेंगे ना। जाहिर बात है। तो वो 10,000 कैसे बनेगा? हमारे प्रॉब्लम ये चल रही है कि हम जो स्टार्टिंग में यकदम पैसे भेजते हैं कि गांव वालों की नज़रों में थोड़ा हीरो बन जाएंगे, घर वालों की नज़रों में हीरो बन जाएंगे। बिल्कुल आपकी बात को मैं जो ना सेकंड करता हूँ। यही मसला हम इधर मैं देखता हूँ ना, काफ़ी 2,000 इधर यूरो भी लोग जो ना 2500 यूरो मेरे पास 3700 तक काम करते हैं। हाँ ये देखो, तो वो सारे पैसे जो ना आप पीछे जो ना भेज देते हैं। तो बाद में मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं भाई, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, यकीन मानो पैसे सारे पाकिस्तान में भेज के ना, तो बाद में कहते हैं यार मेरे पास पैसे नहीं है, तनख्वाह आएगी फिर पहली को इंतजार करते हैं, फिर जैसे तनख्वाह आएगी फिर हम जो ना उसको जो ना इस्तेमाल करेंगे। असल में ना पैसे को मैनेज करना बहुत मुश्किल काम है। पैसा कमाना उतना मुश्किल नहीं है जितना मैनेज करना मुश्किल है। अगर आपका फ्यूचर ब्राइट है ना तो आपकी फैमिली आपके साथ है। वक्ती तौर वो अगर 50,000 में गुजारा कर रहे थे तो अभी लाख में करने दो। मतलब ना वो मतलब हीरोपति बनाओ, आप अपने फ्यूचर पे काम करो तो इंशाल्लाह रब की ज़ात आपके। बस ऐसी बात है। तो आप ये रेस्टोरेंट के बारे में थोड़ा सा कुछ बताएं। ये बहुत से रेस्टोरेंट है जो ब्रेशिया में है दोस्तों। ये ब्रेशिया में जो भी इटली में है ना, तो कभी भी ब्रेशिया है ना, तो मैं नहीं कहता कि किसी को ना पता हो, ऑलमोस्ट सबको पता ही होगा कि ये रेस्टोरेंट का, बहुत से रेस्टोरेंट का पता हो, आया हो या ना आया हो वो एक अलग बात है। लेकिन ये भाई से पूछते हैं कि स्टार्ट कैसे लिया, कितने से स्टार्ट किया। ठीक है भाई
یہ آپ بتائیں بھی آپ نے یہ 2000 آپ نے بتایا کہ 15 میں اسٹارٹ کیا تھا نا یہ؟ جی میں نے یہ ریسٹورینٹ جو ہے وہ تو مجھے ابھی 1 سال 8 ماہ ہاں ایک تقریباً جی ویسے 2015 سے میں اس لائن میں ہوں، اپنا بزنس کہہ لیں یا مطلب اس فوڈ لائن میں ہوں. اور فرسٹ ایکسپیرینس ہے میرا کہ پاکستانی ریسٹورینٹ کا. پہلے میں اٹالین کچن کا کام کرتا تھا اور پیزے کا کام کرتا تھا، جیسے سبھی ہم شروع کرتے ہیں پیزا سے اور ڈونر کباب سے، ادھر سے شروع کیا آہستہ آہستہ. لیکن ابھی مجھے سمجھ آئی کہ میں بہت اگر بھی ٹیلنٹڈ ہوں نا تو میں پاکستانی لائن میں تو آگے جا سکتا ہوں، لیکن اٹالین لائن میں اتنا آگے بھی نہیں جا سکتا. بس یہ ہے کہ میں اپنا پاکستانی ریسٹورینٹ بناؤں گا. تو میں نے یہ دیکھا ریسٹورینٹ، لیکن بڑا تھا تو مینیج کرنے سے ڈر لگتا تھا. پھر 1-2 سال سوچا، کیونکہ یہ ریسٹورینٹ بند پڑا تھا 4-5 سال سے. اچھا پہلے ریسٹورینٹ تھا ادھر ریسٹورینٹ نہیں، کوئی اٹالین تھا یا کبھی پب بن جاتا تھا، کبھی پیسیریا بن جاتا تھا، کبھی بار بن جاتی تی، مطلب کوئی بھی نہیں چلتا تھا. بھی ریسٹورینٹ ہی تھا پہلے سے، وہ کسی بھی اٹالین کے پاس بھی آ جاتا تھا یا کسی اور کے پاس آ جاتا تھا، ابھی آپ کے پاس آ گیا. جی جی. تو یہ بند پڑا تھا. تو جب میں نے دیکھا، خیر میں نے کہا چلو یار ہمت کرنی پڑے گی. پھر بھائی سے مطلب مشورہ کیا، گھر والا سے مشورہ کیا. میں نے کہا تو کر لے گا. پھر جب گھر والے آپ کو کہتے ہیں نا تو کر لے گا، بالکل تو آپ کو ویسے بھی اعتماد آ جاتا ہے. فیملی ساتھ ہونی چاہیے. اور میرے الحمدللہ کہ سب سے زیادہ سپورٹ میری ٹوٹل فیملی کی میرے ساتھ ہے. بہن بھائیوں، والدین، وائف تک، مطلب مجھے اچھی سپورٹ ملی ہے. بیٹا گھر کا کوئی لائق ہو نا تو وہ خود ہی وہ پسند کرتے ہیں، آپ کو خود ہی سپورٹ کرتے ہیں. یہ جی بالکل یہ بھی ہوتا ہے. اور کئی دفعہ ہمارے یہ بھی ہے کہ والدین کو سب سے زیادہ جو ہے نا مطلب اعتباری وہ اپنی اولاد پہ ہوتی ہے. لیکن میں اس معاملے میں بڑا لکی رہا ہوں. اگر آج میں ادھر بیٹھا ہوں نا تو میں صرف اپنے والد صاحب کی وجہ سے، جو سب سے مطلب ایک مین چیز ہے نا کہ جو آپ کو اس وقت کرتی ہے مطلب بوسٹ دیتی ہے، وہ میرے والد صاحب کی وجہ سے ہے کہ جنہوں نے 16 سال کی عمر میں اپنی زندگی کی ساری کمائی میرے ہاتھ پہ رکھ دی. کہا بیٹا تیری ہے تو بے شک ضائع کر لے. ظاہر بات ہے وہ ماں باپ سے یہ کہتا ہے کہ بیٹا آپ یہ ہار نہیں نہ کہتا. مطلب آج کے 16 سال کے بیٹے پہ کسی کو بھی اپنا اتنا اعتماد نہیں ہوگا کہ اپنی زندگی کی ساری کمائی اپنے 16 سال کے بیٹے کے ہاتھ پہ رکھ دے. اور یہ میں والدین کو مشورہ دوں گا کہ ہوتی آپ کے بچوں کے لیے یہ آپ کی کمائی، آپ نے کس طرح مینج کرنی ہے یہ آپ پہ ڈیپینڈ ہے. اور اگر وہ ضائع بھی کر رہا ہے تو بھی مطلب اس کی ہے، اگر وہ شاید ضائع نہ بھی کرے. نہیں ضائع ویسے بھی کرنا نہیں چاہیے، کیونکہ آپ کے باپ نے یا میرے باپ نے اتنی محنت سے مجھے جو بھی اس کی جمع پونجی ہے، 1,00,000 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، 5 ہے، ڈزنٹ میٹر جتنی بھی ہے، لیکن وہ ضائع نہیں نہ کرنی چاہیے. ضائع نہیں کرنی چاہیے اور کوئی بھی نہیں کرنا چاہیے. والدین کے پاس بے شک اتنا پیسہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے ہماری بیسک اتنی بنا دی ہے کہ ہمیں مطلب ڈر نہیں ہے. اور 2 ہی چیزوں نے بتایا کہ کسی کا کھانا نہیں اور اپنا کھانا نہیں دینا. تو الحمدللہ چلو کہ جب فیملی کی سپورٹ ہوتی ہے، والدین کی سپورٹ ہوتی ہے، پھر سب سے بڑی بات جب شادی شدہ ہوتے ہیں تو وائف کی سپورٹ کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. لیکن پوری ٹیم کی سٹرگل ہوتی ہے. اور فرنٹ میں اگر ادھر آپ کے کیمرے کے سامنے میں بیٹھا ہوں اور میرا بھائی جو ہے وہ اندر آگ کے آگے کھڑا ہے، ظاہری بات ہے وہ آگ کے آگے کھڑا ہے تو میں ادھر اے سی میں بیٹھا ہوں. ایسا سمجھے. اس لیے مطلب میری پوری ٹیم فرنٹ پہ بے شک میں نظر آتا ہوں، لیکن میری پوری فیملی کے پیچھے محنت ہے. اور محنت بھی وہ ہے کہ میری اگر وائف نے بھی رات 4 بجے تک انتظار میرا کیا ہے گھر میں بیٹھ کے، یا مطلب کوئی کام اس کے ذمہ لگایا تو اس نے کیا ہے، تو اس کی بھی محنت ہے. میرے بھائی کو اگر میں صرف ایک دفعہ بولا ہے کہ بھائی یہ ختم کر کے جانا ہے تو اس نے یہ نہیں پوچھا کہ کل کر لیں گے، اس کی بھی محنت ہے. میرا دوسرا بھائی ہے کہ مطلب ٹوٹل A to Z مطلب وہی بات آ جاتی ہے کہ سب کی سپورٹ ہوتی ہے، اور یہ ہر ایک فیملی میں ہونا چاہیے. تو جب یہ بات ہوتی ہے نا ہر ایک فیملی میں، تو میرا نہیں خیال کہ بے برکتی ہو آپ کے گھر میں. حرام صرف بیئر کو اور سور کو سمجھتے ہیں. بالکل ایسی بات ہے. اس کے علاوہ ہم اگر میں ہوں نا، میں مطلب اگر الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے تو میں منہ سے بولوں گا کہ الحمدللہ بہت ایزی ہوگا شکر ادا کرنا، لیکن پے ٹائم پہ نہ دینا، یا مطلب کسی کے ساتھ زیادتی کرنا، یا مطلب کسی کا حق مارنا، سارا XYZ ٹوٹل ہے. یہ پتہ کیا ہمارا ایک نا امیج بھی بن گیا پاکستانی بزنس مین کا کہ جو اگر پیچھے جائیں 10 سال پہلے تو انفارمیشن نہیں تھی ہوتی ورکر لوگوں کو، تو اگر کسی کا کوئی جگاڑ لگ جاتا تھا تو وہ مطلب 600-700 800 میں نا مطلب ورکر کو لگا ہی رکھتا تھا، اور ورکر کو بھی یہ ہوتا تھا پتہ نہیں کام ملنا یا نہیں. آج نہیں ہے ایسا. آج ورکر کو پتہ ہے، کوئی بھی ہے نا، کوئی بھی بندہ ہے اس کو پتہ ہے کہ میرے ہاتھ میں کوئی ٹیلنٹ ہے، میں آج ادھر چھوڑوں کل ادھر کام لگ جاؤں گا، کوئی ایشو نہیں ہے. تنخواہ تھوڑی ہے، میں نے کرنا ہی نہیں ہے. تو سیم آپ کا بھی ایسے ہی ہوگا. مطلب جنرلی سب کو آپ بھی پتہ ہے، لیکن وہ ایمج جو اپنی زندگی میں کچھ نہیں کر پاتے وہ ابھی بھی اسی بات پہ اٹکے ہوئے ہیں، پاکستانی تنخواہ نہیں دیتے. میں کہتا ہوں میں اٹالین سے زیادہ تنخواہ دے رہا ہوں،
हाई समझे। लेकिन हलाल हराम की अगर बात कर रहे हैं ना, चलो मैं अल्हम्दुलिल्लाह ना शराब बेचता हूँ और कभी भी बेचने का कोई इरादा नहीं है। एक होता है ना, मैं मतलब बंद कर दूंगा बिजनेस को, लेकिन मैं कभी भी नहीं बेचूंगा। अच्छी बात है। ये तो मैं अपना कह रहा हूँ, लेकिन मैं ये नहीं कि डिफेंड कर रहा हूँ कि जो शराब बेचते हैं, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि भाई हमारी मतलब एक सोच इधर रुक गई है, सुअर और शराब हराम है, 1.5 साल, बाकी आप चुप कर, बाकी सब कुछ आप करते हैं, आप समझते हैं ये जायज नहीं है। बिल्कुल ऐसी बात है। 2000 मैं किसी को भी गलत नहीं कहता, कोई शराब सेल करता है या नहीं करता, हाँ नहीं करनी चाहिए, उसको खुद पता होना चाहिए। इतनी मेहनत करके एंड पे फिर अगर हराम है तो बंदा थोड़ी खा ले। मैं अपनी बात ये अपनी राय कर रहा हूँ, मैं किसी को कुछ नहीं ये कहता। हाँ, हर किसी का हक अपनी राय दे सकता है। तो ये तो जो शराब सेल कर रहा है वो तो सरेआम कर रहा है, और जो मतलब अनेलो कह के पेकुरा दे रहा है तो वो ज़्यादा गुनहगार नहीं होगा आपके ख्याल में? तो प्रॉब्लम ये है हमारी कि हम ये नहीं सोचते कि भाई ये तो रब के और उसके मामले हैं। हम ये कहते हैं नहीं, रब के मामले नहीं, ये पहले मुझे बता, और जो मेरे मामले हैं, मेरे साथ वाला बेशक भूखा सो रहा है, उसमें मैंने जो रब ने बोला कि यार इसका तो ख्याल कर, उसकी आगे जो मामला हैं वो मैं ख्याल कर लूँगा, मुझे पता है मैंने क्या करना है। और आपकी ज़्यादा नहीं 51% मांगा हुआ है कि आप 51% नेकियां लेके आ जाएं तो मैं आपको मतलब कर दूंगा, वो तो खुदा पास कर दूंगा। वो तो देखिए ना, बेशक एक भी ना हो वो कर सकता है, लेकिन मांगा क्या है और हम क्या मांगते हैं? इतना थोड़ा मांगा, बिल्कुल ऐसी और हम क्या मांगते हैं? मैं आपसे 100% मांगते हैं हम, बिल्कुल ऐसी बात है। हम देते कुछ नहीं है लेकिन लेते हैं 100% है। बिल्कुल मैं आपको पूछूंगा आप ट्रेन पे आए हैं, बोलेंगे हाँ टिकट ली थी, नहीं ली थी, हराम। मैं तो वो भी मतलब वो समझ निकाल है हराम, मैं नहीं कहता हलाल है, लेकिन ये है कि भाई हम तो वो भी करते हैं। चलो खैर ये लंबी बात कहीं और तरफ चल जाती है। तो बात अगर बिजनेस की करें तो वो भाई हर बंदे को अपना बिजनेस करना चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए। लेकिन अक्सर भाई मेरे को भी बोलते हैं कि देखें हमने आपकी वीडियो देखे तो बिज़नेस स्टार्ट किया, लेकिन ना कुछ मतलब अच्छा चल नहीं रहा। लेकिन मैं कहता हूँ भाई आपने आधी बात हमेशा से की है कि आपने मेरी वीडियो देख के तो बिज़नेस स्टार्ट किया, ये तो होगी आधी बात। पूरी बात ये थी कि आप अपना बिज़नेस स्टार्ट करें, लेकिन उससे पहले अपना बिज़नेस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन लें। जो पहले बात हुई है वो ये बात हुई थी कि भाई 3 साल आपको लगाने पड़ेंगे, बेशक आप अपना बिजनेस करने के बाद लगाएं या अपना बिजनेस से पहले लगाएं। 3 साल आपने जो ना वो क्या कहते हैं कि आपने वो मार खानी है। ये प्रातः में आते ना 3 दिन पहले मेरी बात हुई दोस्त से, उसने मुझे कॉल की तो कहता काम की सुना। मैंने कहा ठीक है आप सुनाओ। कहता यार काम नहीं है। मैंने कहा क्या? कहता प्रातः में वो ना 12 घंटे काम कराते हैं और 4-5 घंटे का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और तनख्वाह भी हमें थोड़ी देते हैं, तो 12-12 घंटे काम कराते हैं। तो हम लोगों ने हड़ताल की प्रातः शहर में, आपको पता होगा ना। तो अभी हड़ताल की तो पाकिस्तानी को कोई काम में नहीं रखता। हड़ताल हुई थी ना, तो मैं खुद अपने लड़कों से बात कर रहा था कि हड़ताल चल रही है। मैंने सिर्फ इतनी बात की तो कुछ लोगों ने अप्रिशिएट किया, कुछ लोगों ने कहा यार नहीं ज़रूरत होती। तो मैं क्या सोच रहा था, क्या देख रहा था कि भाई ये वो लोग हड़ताल कर रहे हैं कि जिन लोगों ने तकरीबन 4-5 साल हो गए इधर काम करते हुए, पिसे हैं नहीं पिसे XYZ कुछ भी है। तो बात तो मतलब ये है कि उनको डॉक्यूमेंट क्लियर हुए, उन्होंने थोड़ा सा ना अपने आप को और साथ वालों को पंप दिया कि भाई हड़ताल की जाए क्योंकि हमें कॉन्ट्रैक्ट कम मिल रहा है, हमें पैसे कम मिल रहे हैं। हड़ताल की, उनको पता था कि हमने इधर से अब निकल जाना है, क्योंकि जब हड़ताल होती है ना कोई भी मालिक अपनी एजेंडा को बंद कर देगा, अपनी कंपनी को बंद कर देगा। वो मतलब हड़ताल के मामले में आगे पीछे मतलब नहीं चाहेगा कि कोई मुझे इस तरह ब्लैकमेल करे। अब होता क्या है पीछे में हर बंदा ये चीज़ नहीं सोचता, और मुझे किसी से कुछ लेना देना भी नहीं, और ना ही कभी किसी से कोई राब्ता है कि हड़ताल कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, नहीं कर रहे, ऐसे कर रहे वैसे कर रहे हैं। तो मतलब क्या जी हड़ताल होगी, ठीक है। उन लोगों ने कर दी कि जो 5 साल से पिस रहे थे और उनको अब पता था कि हमारे पास डॉक्यूमेंट आ गए, हम कहीं भी निकल सकते हैं, तो उन्होंने हड़ताल की। उन्होंने क्या किया कि जो लोग आगे नए बंदे थे उनके रास्ते बंद कर दिए, बिल्कुल ये। और ये उन लोगों को पता भी नहीं है, वो शाम को बड़े मजे से आके बताते हैं देखा मैंने ऐसे कर लिया वैसे कर लिया, लेकिन उन्होंने आगे आने वाले लोगों के रास्ते बंद कर दिए। पता नहीं उन लोगों के साथ क्या गेम हो रही। बाकी दूसरी बात जो कह रहा है कि 5 घंटे का कॉन्ट्रैक्ट, तनख्वाह 1200, फलां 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 फलां। मुझे एक बंदा कहता है यार पाकिस्तान में बैंक की जो नौकरी है ना बहुत गलत नौकरी है। मैंने कहा क्यों यार? 8-9 घंटे काम करता हूँ और सिर्फ 30,000 रुपया तनख्वाह मिलती है। मैं कहा सर आप आधी बात बता रहे हैं, पूरी बताएं ना। कहता है पूरी तो बता रहा हूँ, मुझे 30। मैंने नहीं, पूरी ये बात है कि बैंक में नौकरी करके मुझे 30,000 तनख्वाह मिलती है, ये पूरी बात ही। कहता है इसका मतलब क्या हुआ? मतलब सर इसका ये हुआ उसी बैंक में एक कैशियर 60,000 तनख्वाह ले रहा है, उसी बैंक में
ایک مینیجر 2 لاکھ تنخواہ لے رہا ہے, مطلب ڈیفرنٹ ہے تنخواہ ہر جگہ پہ. تجھے 30,000 مل رہی ہے کیونکہ تو 30,000 والا ہے, اور اس لیے تو لگا بھی ہوا ہے 30,000 پہ. تجھے بھی پتا ہے کہ تو 30,000 والا ہے, اس لیے تو 30,000 پہ کام بھی کر رہا ہے. اگر تجھے لگتا کہ تو 2 لاکھ والا ہے تو 30,000 کی کیوں کرتا, کیوں کام کرتا ہے؟ بالکل یہ وقتی طور جی مطلب مجبوری تھی, اٹس اوکے, مجبوری تھی آپ کریں. 2 مہینے 3 مہینے اتنی دیر تک آپ کو نہیں کام مل سکتا 2 لاکھ والا. بالکل آپ کچھ اور بھی کر سکتے ہیں. 2 لاکھ والا مل سکتا ہے نا. میں اس بات پہ کبھی بھی ایگری نہیں ہوا کہ آپ کو تنخواہ کم ملتی ہے. ہر بندہ اپنی تنخواہ خود ڈیسائیڈ کرتا ہے. تو دوسری بات یہ آپ کو جو نا دوستوں, میں اگلے پارٹ میں ایک بات بتاتا ہوں. اس پارٹ کو ادھر ختم کرتے ہیں, اگلے پارٹ میں ہم بات کرتے ہیں جو پاکستان سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے ادھر آنا ہے, تو ان لوگوں کے لیے بھائی سے پوچھتے ہیں کہ ان لوگوں کا کیا طریقہ کار ہے.